दोस्तों बरदरा अस्सलाम वालेकुम मास्टर मागा कासिम और द यूट्यूब चैनल कासिम व्लॉग शुमारा खुश आमदीद बुगम और इस बार मुल्क के साथ दोस्ता फरमाइश कदम कि माँ कादिर साहब की रिटायर्ड DSP हस्ता और हैदर अली स्ट्रीट गुफ्ताने शस्ता मुंजी के स्ता नाइगनार इंटरव्यू किन और हम दो मिंजी द मैदान चौक दीदम द दुकान लाला के साथ दुकान चाय वाला मिंजी शिश्तन और गुफ्तुबिया के इल्मी मौका है कि दुकान लाला के लाला रमेकर निशोबदम की खुश इखलाक और हसमुख चेहरे लाला के हमेशा शुदा खंदा है गई लाइक कर देने कादिर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम आका जान। सर सी आला वालेकुम अस्सलाम। शुक्र दुआ इसमें सर जी दोबारा शुमो कैसा है वो फरमाइश हम दावत की माँ शुमोर इंटरव्यू करूँ कि कादिर साहब स्कूल द कुजा खान दस कुजा शुरू कर और ताकुजार खान द सर्विस शी रंगामात कम दबलेजी सर टॉपिक कम दब दिन शुमो की दोस्ता में खाई शुमोरा दिगा की नम शासा उगनाम बिशनासा। हाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माँ नाम मकादिर माँ प्राइमरी स्कूल कैताबाद खान दूँ था सेम शारून दउंज खान बस जामे इमामिया थे और तक बजमात जामे इमामिया दउंज खान दी पास पंजू मजून पास कर दूँ जामे इमामिया बशशु में अजन खान स्कूल था दाउम्र हेडमास्टर की बुदू चमा आगा अकबर शाह ना आगा अकबर शाह बुदा मुबीन साहब बुद खुदा बिया मास्टर हसन साहब बुद मास्टर हसन साहब बुद द दौर रस्मा मम्मी बुद ना मास्टर हसन तो मास्टर ना बुद मास्टर वर मास्टर हसन बदतमीज दो करीम कर टीचर के सन कम एगो बदकार है एगो ना वो बच्चा एक कौम रहा दर बदर कर और तो अम्मी शाह ما دروغ ना मतलब वो पेश सर अजुबात मैट्रिक अजन खान कदम बाज फिर डिग्री कॉलेज कदम BS बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी कदम बाज जिंदगी दे बस सर्विस गश्ती शो कम दस्त मने पुलिस ज़्यादा बस 1987 मने पुलिस बतौर ASI भर्ती शुतम बस अरसे से CO साल नौकरी तक सब इंस्पेक्टर DSP रिटायर शुतम और दौरान सर्विस सर जी एगो किस्सा वाक़या ही था कि एक यादगार मेमोरी बराए शुमो कैसा कि ज़्यादा शुमा न मोरा मने सर्विस बिसार नशे बफराज ताउबाल दिया जी 2000 दबुरी ताना बुदम एक बच्चे आजरा सिपाही तक मने माइक्रोवेव दउंज खुदकुशी के तक रोज जुम्मा बुद इत्तेखाक बुद मां सर्विस इंस्पेक्टर बुदम ड्यूटी अफसर बुदम सही चमा एक बजे रा टेलीफोन मा ड्राफ्ट तो की वो कदंडवाला खस्ता कद राइफल मने बुल्ड कदा हम बताई कले खस्ता सर तरफ किबला है पाइज कंडवाला शमस्ता इधर बच्चा चाय माय खोरदा चरसार कस्ता वजी तरो किसान कंडवाला खो क्या इधर कारमल सो बिगा स्टोर खुदकुशी कर हम उठमा द बुरी ताना बुदम का इधर कारमल खुदकुशी कर सो बिगा नमाज खान द बस शॉटगन गए तो बैरल चमने दान कदक बस बड़े कदनाको नहीं पाए टाइगर प्रेस करना बस हम तो खुदकुशी करता गो बजी बच्चा डेमो एमजूर में तक की बच्चा ये बच्चा एक रिजा बच्चा बुदक आजरा बुदक मतलब ख्वाराज दगी रोगाना है बलोचा है कदार सीखता ना दान मतलब गड़बड़ है वजी बच्चा में डेमो में तक वजी नाम रिजा बस सिपाही बुदक वजी खुदकुशी करता टेलीफोन में तक भाई तुमने माइक्रोवेव तो पुलिस गार्ड चौकी बच्चा खुदकुशता मारा दो जी मौका तो कदम बस मिस्टेट आती खुदा ब्यामुर इलाका मिस्टेट बता खुदा जनता नसीब करना बस बदराफ्ती मने जी अलावाल कदी भाई अंडवाला इसम शोर ना खुद मुझे तो तुम गोली अजी लगता पसंद शिबुरता तो देवा लगता पसंद है जी ना बस हमना था मैं जमा कदम प्लेस राइफल सुशिन टेप जो तुम ना राइट तजदिया रही कदम बस माँ तुम्हारा तफ्तीश हमजीर माना मुनम बजी अमीर राती तक बच्चा तफ्तीश तो कनो बस शोब अजीम लेडी बता DSP सदर वो तू उतना कादिर मास तुम तो तफ्तीश माँ सरजी आज रही जिंजाल तैयार में बजी बता कपूर कासी SSP बता बजूम कुछ भाई तो कन तरस मुखरी ना तफ्तीश आखिरी आज संगी दमने जी मुलावश तक ना दमने हाई कोर्ट दरखास्त तक ना बाबे जोर बोर्ड दगाई के जोर बोर्ड थी खुदकुशी न कर कुश्ता भाई थी कुश्ता दमने जी मुसा मार्शल नारा जातियात दस्तिना दमने सर शनाख्ती कार्ड
ایگو مستد است شاید کارای ماجر تیار میکرد دیگه میکرد نه بس زمین از نه جنجال بود اینار نامونیت کرد تفتیشی ما بودم اینار رفت دایکورد داخل چودری افتخار او ما چیف جستیس بلوچستان های کورد بود نه چودری افتخار هان دونج مر پیش تک ولای دی ادوکیت خدا به امر زنده و امر پیشیز مشت نه ما گفتم چودری افتخار ما تام پست مارتم دکتر تام جگت بای سوسایت ای نه بای کلیر گبس وقت تیرست ای بابه دی ما رپورت پیشتم پیش چودری افتخار لیت ټیبل چشتم د بال مختاب دی چیف جستیس د بال شد نه استاده ولای دی ادوکیت هم ته یو کیس دیگه بود استاده بود ای چیف جستیس کم فایل از مر کی گرت کې لکه دوره وا دوتی چی سوسایت خو هان گفتار کې قادر خو چودری افتخار صاحب گفتی رم نامنیٹ کنه دی بھائی ما چی کار درو بھائی ما تفتیشی مرتون کی ما قتل دیتی ہے دمنے قضیزی مسامسل نہ مر نام زومت آج سنگیر گوت ماجی خوب کار نه کدی څه دا گوت ما شات کارر می اور تو چر ساين نم کدی من تو یک دنه به دو دنه به پنځ دنه ما ساين کنم تو دو ست نه سه ست نه هر روز مې دی گوت ما اختیار نه ما ساين کنم باز نه تم دو نمبر بازی بود مرزی تو مر 50,000 روپیه میدی ٹھیک ہے کہ نہیں میدی ٹھیک ہے خوب شناخته بچای کای سنگی شناخته قدمو قاتی بچای شو گوت یار بات تم جاؤ خیال بازی باید خو خلاص امر د کرایم گرفتار کرد کرایم برانچ نه هان د کرایم مندی تقریبا یک نیم سال کیس چلید باز نیزو کم بریشتی خو یعنی زندگی د این زمینه دی پولیس یعنی د ناق 302 پساوم شادم نه این ناجایزات هر چه قدر بوی کس مانم کرد دیگه او قصه که شما کده بودین یک دفعه اما انکاونتر کیسته نه او انکاونتر سنه 2022 هی یک بچه سٹلائٹ ٹاؤن ازڈا فیروز خان لیڈی والا اڈا نہیں ہے عظیم جی یہ بچه دمون کارم کده مزدور بده وزی بچه سیٹ کرد بانا کده گوزای مو پر طرف مساکل نہیں کرایه دمون یک دنا کوٹی کمره د کرایه گټه تک یک آتشخانه جوشیده بود ناجوشیده بعضی بچه دستا مسای شرکت رسیای لیلون بسکت دانش سوشن ٹیپ کرد زرد باز خپاکت کشتت منه چاند دخت منه چای میله هم گٹر بگی دیگه نه یا دقت غوج لك 100 گز بگی کی تلفون تا کاسه سے تلفون زمو ټریس کدی تقریبا یک مال لگی شاوا خاونم کو تام شاو مو چالو باوری ازارگنجی لوکی ها چاپا لوکی شاو سب مکدی ساده موبایل آن مشتک بند کرد حالک مو ټرین بس زری موبایل ټریس مکدی نه لوکیټر بود دیگه بود نه دای گلی بود موبایل بند مشتک اسپیس مو لاک نه مشتک جاگا نه آخری یک شاو تقریبا یک بای شاو موبایل زی واش کله مو سرگاڑیا دیگه مو د انتظار از نه بودی تمام شاو راست ټاو منه گلی بند گلی راست کم لوکیټر دغیر مو بوت تم طرف ټک پیسو خانه لاک نه بده مو لاک منه خانه مال ټوپ کړی نه ها منه خانه ټوپ کړی دروازه مزه واسه رافتی بچل گرفت بس قاتل نه وزیر گریف تلاشی وزوبات دیگه اشرافتی گرفتی بزوری تانه دیگه وزوبات یک مامن تقریبا یک ماتا ولی دی نزنی نه تا کسبال آرڈر نه باز اینا ریلا که زمانه اشتک بزرا اب تک شاو دی طرف ازارگنجی بس دون جی انکاونٹر شتی نه آردیش جانم واصل شت نه حل از دی بود دیگه نه بغیر از دی حل نمشت بازی تک مختلف جگہ سی جی ڈی ما مندوم سی آئی اے ما مندوم طرف قدم تانم مندم شما قادر شد ما میں چیزا کوئتا تھام تانا مندوم دیگه کینٹ مندوم صدر مندوم بروری مندوم پشتون آباد مندوم سٹی مندوم سیول لائن سریاب دیگه ریٹائر قدم سن شده ریٹائر 2023 آن شروعش نه بس باقی منه یک سال در مسلم باغ من مثل شو یک سال خوزدار قلات دونجی مندوم تیر کدم از ریٹائرمنٹ بعد کیسا رویه مردم چطور کرد شما موتر که آدم در وردی سب تمام عزت من از وردی هم ترس میخورانه مردم نه شکر خدا از وردی بعد کیسا چی نه از مو شکر خدا که تمام مذاق زمانه اسکول که تمام مذاق شاید نوکری بودم مذاق هم کردم کنال نیست هم مذاق دار رقم اور همون عزت همون مذاق همون لوالیه
सही खूप तेर कदे ना आना हर का जमात कासिम का दी ताई तुम्हार अरमान मंद ये गोंड वाला मर टेलीफोन ना कर यार हम बचत करते इलक हो हम आदम करते इलक आना ये आदम मर टेलीफोन ना कर यार तू मिल करते सही या पैसा भी करे इलक या मुत इलक या सिफारिश करना हाँ एगो कार जंग कर दिया कस टेलीफोन का अमीर ख्याल करने यार कम सही अमीर नान चराओ शर मुलाकात सही अमूर ख्याल करने या बोरी मोटरसाइकिल में बंदा गाड़ी में बंदा अच्छी मसरूफियत है सर आजकल मस पता चीज़ नहीं है सुबह मोरी कम पिटी मिट्टी बनी वाक मनी तरफ डेम सही बड़े दुकान लाला हमारी खुदा भी हम दुकान सखावत लाला दिए ना आना खुदा जनता नसीब करना आमीन हाँ कमीशा कजू काती हमारी हम जिमशीस्ती पूरा जिंदगी मम्मी इस्तेर जिंदगी आना ठिकाना एलिमेंट जी ठिकाना है हमें पुलिस वाला दिए ना सही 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 बस सखावत लाला खुदा और मजाकाम कर दी खुदा जनता से पेश मुराद तस्वीर मोदी गया बेचार अफसोस है खुदा जनता नसीब करना आमीन इनाल ताबल द याद जू दम दुकान माई मिसी बस अब वो खूबी कैसे ना मुमना चीज़ें इंसान कैसे ना कद वो इंसान को मुमरा मोरा अगर खूबी कदा बाशक मर्दों मुगा खुदा बे आमुर्जा ना हाँ अगर बदी कदा बाशक कसना मुगा याद ना हाँ वो बदी के वो चिकस पुलिस वाला था एक्सीडेंट का मूड तब जनाजे जुनम दगा ताइज कमेंटा के दो जन दे के ख्वार दे के मादर दे खूब तक मुर्दार से ना वो नम रिजा द बरोरी के ना रिजा पहलवान वो नु पैसा सी मनी मर्दों खुतान को दिया को गर्दन कुचर बस्सा बना दे औलादा बरे जन अल्लाह की दबने खबर तू तना खाओ मुशी ना जन का तू खाओ मुशा ये कस नहीं है भाई ना पैसा है मैंने खबर ना जवाब दिया तू रुकना भी दे अस खातिर जन और औलाद चर गर्दन को बस्सा का आदम सही है ना कदा माल खूब बायद दुनिया बोरा जिस खाली मोरा मुतरम चर बरे जन औलाद को बरे कस के सर गर्दन को आदम बस्सा का ठीक है ना हाँ मेहरबानी बिसार सर जी होश बात बिसार मेहरबानी सर जी दोस्ता इनी सेल मुनिन की दुई दरुई के साथ नवरोजी फुटवेयर वाला बिल्डिंग है और ये मिशन अल्लाह इंशाअल्लाह दुई दरुई हो कमा आउन दिस दोस्ता हैदरी मार्केट की बात विग्रेश बरेश में जोड़ कदा बदम एनी में सांचो के साथ जो चीज़ें साथ और इजाज़त में खाई मशरूम दोस्ता के साथ गरीबों फरमाइश बाशा इंशाल्लाह मरबूगिन वहाँ जीवन सागदार उस निराश